आइए अब हम देखते हैं कि कोई भी न्यू एप्लीकेशन आप अपने अकाउंट से कैसे ऐड कर सकते हैं। न्यू एप्लीकेशन ऐड करने के लिए स्क्रीन में आपको न्यू एप्लीकेशन का एक बटन नज़र आ रहा होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे आपकी एक न्यू एप्लीकेशन का प्रोसेस इनिशिएट होगा। इस प्रोसेस के टोटल 4 स्टेप्स हैं और चारों स्टेप्स कंप्लीट करना लाजमी है अपनी एप्लीकेशन को सेंड करने के लिए। स्टेप वन एप्लीकेशन फॉर्म का है। बेसिकली इसमें आप अपनी कंपनी से रिलेटेड जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं वो अपलोड करते हैं और ये जो डॉक्यूमेंट्स हैं आपके पीडीएफ या पीएनजी या जो इमेज टाइप की होनी चाहिए और इसका साइज़ 20 MB से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। दूसरे में आप जिस चीज़ के लिए अप्लाई कर रहे हैं उस टाइप ऑफ कंसेशन और मिनरल सेलेक्ट करना पड़ता है। अभी हम एक फॉर्म फिल करके चेक कर लेते हैं। अच्छा, डिस्ट्रिक्ट आपने सेलेक्ट करना है और डिस्ट्रिक्ट के साथ जो रेलिवेंट तहसील होगी उसकी। इसी तरह साइट लोकेशन आपने बतानी है कि बेसिकली ये साइट कहाँ पे है, इसका एड्रेस आप बताएंगे। तो वैल्यू में एक एंट्री कर लेते हैं। कवर्ड एरिया एस्टिमेटेड जो कवर्ड एरिया आपके हिसाब से जो बनता है वो आपने यहाँ पे मेंशन कर देना है। इसके अलावा फाइल्स जो हैं आपने अपलोड करनी है। जो भी आपकी कंपनी की डॉक्यूमेंट्स होंगी उसकी जो ऑफिशियल ओरिजिनल हैं उनके इमेजेस वो आपने अपने पास रखने हैं और उसको यहाँ पे अपलोड करना है। ये दो फाइल्स मैं अपनी अपलोड कर चुका हूँ। इनमें से जो आपके पास अवेलेबल हो, कंपनी रजिस्ट्रेशन लाजमी है। डीड पार्टनरशिप अगर आप पार्टनरशिप पे हैं तो आपने ये फाइल अपलोड करनी है। उसके बाद आप सेव एंड नेक्स्ट का बटन दबाएंगे। इससे आपकी एप्लीकेशन हमारे पास सेव हो जाएगी और आपको सिस्टम कोऑर्डिनेट सेक्शन में डालेगा। सेक्शन में बेसिकली आपने अपने जो कोऑर्डिनेट्स होंगे जिस लोकेशन के वो आपने इंटर करने। यहाँ कोऑर्डिनेट सेक्शन की हिदायत में हमने क्लियरली लिखा हुआ है कि ये डेसिमल फॉर्मेट में होने चाहिए। आपके लेटीट्यूड लॉन्गिट्यूड जो भी कोऑर्डिनेट्स होंगे आपके पास जिस भी सिस्टम में हो उसको कन्वर्ट करना है अपने डेसिमल में। कम से कम हमें 3 कोऑर्डिनेट्स चाहिए होंगे ताकि हम आपका एरिया आइडेंटिफाई कर सकें। और कोऑर्डिनेट्स की बाउंड्री जो है इससे बाहर नहीं होनी चाहिए। लेटीट्यूड आपका 34.5 से बाहर नहीं होना चाहिए और 37.2 से बाहर नहीं होना चाहिए। लॉन्गिट्यूड जो आपका होगा वो 71.8 से कम नहीं होना चाहिए और 7.5 से कम नहीं होना चाहिए। नीचे जब आप आते हैं तो आपको एक मैप नज़र आता है। बेसिकली मैप में ऑलरेडी हमने वो तमाम साइट्स प्लॉट की हुई हैं जो कि माइंस एंड मिनरल्स डिपार्टमेंट से ऑलरेडी लीज की शक्ल में है। इसमें जो पिंक वाला एरिया जो आपको नज़र आ रहा है ये बेसिकली वो एरिया है जो कि स्टडी एरिया है जो मिनरल्स डिपार्टमेंट ने ऑलरेडी खुद से कराया हो। बाकी डिफरेंट कंपनीज के जो भी पॉलीगॉन्स हैं वो ऑलरेडी यहाँ पे ड्रॉन है। कोऑर्डिनेट्स का सेक्शन है। यहाँ पे आप इंडिविजुअली आप अपने तमाम कोऑर्डिनेट्स इंटर करेंगे। कोऑर्डिनेट्स अगर डेसिमल से हट के किसी और फॉर्मेट में हो या गिलगित बल्तिस्तान की बाउंड्री से बाहर होंगे तो वो सिस्टम आपको इंटर करने नहीं देगा और एरर थ्रो करेगा। जैसे कि देख सकते हैं आप स्क्रीन में कि यहाँ पे मैंने 3 कोऑर्डिनेट्स ऐड कर लिए हैं और इन कोऑर्डिनेट्स को जैसे ही हम ऐड करते हैं, मतलब मैं ये ऐड कर लेता हूँ और इसके बाद आपने चेक ओवरलैप का बटन दबाना। चेक ओवरलैप जैसे ही दबाएंगे आपका कोऑर्डिनेट येलो कलर में यहाँ पे हाईलाइट होकर नज़र आ जाएगा। प्लस अगर कोई आपकी ओवरलैपिंग आ रही है किसी और उसके साथ पॉलीगॉन के साथ तो ये आपको नज़र आएगा। जैसे इस केस में मैंने जब इंटर किया तो मुझे सिस्टम दिखा रहा है कि मेरे 2 ओवरलैप्स आ रहे हैं। माइन एंड मिनरल डिपार्टमेंट के जो स्टडी एरिया है उसमें एक स्टडी एरिया के साथ 0.6 किलोमीटर का आ रहा है और दूसरे के साथ 2.86 किलोमीटर। तो आपके कोऑर्डिनेट को सक्सेसफुली इंटर करने के लिए आपका ओवरलैप ख़त्म करना लाजमी है। तो आप अपने कोऑर्डिनेट्स को थोड़ा सा एडजस्ट भी कर सकते हैं यहाँ से। फॉर एग्जांपल मैं पॉइंट इसको चेंज कर लेता हूँ। अब देखें जब आपका कोई भी ओवरलैप नहीं आता तो ये आपको सिस्टम दिखा देता है कि नो ओवरलैप डिटेक्टेड और आपका एरिया एक एस्टिमेटेड जो बन रहा है वो बता देता है। इसके अलावा अगर आपके कोऑर्डिनेट 3 से ज़्यादा हैं तो आप प्लस करके अपना चौथा कोऑर्डिनेट यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। कोऑर्डिनेट्स आपके विद इन जीबी के अंदर होने चाहिए। जैसा कि हमने पहले
بتایا تھا کہ جی بی کے کوآرڈینیٹس میں یہاں ٹاپ پہ دیے ہوئے ہیں آلریڈی 71.8 سے لے کے 77.5 لانگیٹیوڈ آپ کا ہونا چاہیے اور لیٹیٹیوڈ 34.5 اور 37.2 کے اندر. تو جب تک آپ کے اس کے اندر نہیں ہوں گے آپ کو سسٹم یہاں پہ ایرر شو کرتا رہے گا. اس وقت میں نے لیٹیٹیوڈ انٹر نہیں کیا اور سسٹم مجھے ایرر دے رہا. اپنے جیسے ہی سسٹم میں ایک ویلڈ لانگیٹیوڈ ڈالتا ہوں سسٹم اور کیا کہتے ہیں سسٹم اس کو ایرر کو ہائڈ کر دیتا ہے. اور آپ میپ میں بھی دیکھ سکتے ہیں کہ ویژولی آپ کا کہیں پہ بھی اوور لیپ نہیں آ رہا. ونس آپ ایک چیک اوور لیپ کر لیں آپ کا جو ایریا بن رہا ہوگا یہ دکھائے گا اور وتھ نو اوور لیپ. اسی طرح اگر آپ سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو آپ ان کوآرڈینیٹس کو جو آپ کے ایکسٹرا کوآرڈینیٹس ہیں ان کو ڈائریکٹ ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں. دوبارہ آپ چیک اوور لیپ کریں گے آپ کا آپ کے جو ایریا بن رہا ہے وہ آئے گا میپ میں آپ کو وہ کوآرڈینیٹ پولیگون بن کے نظر بھی آ جائے گا. اور لیپ جو ہے بیسکلی ابھی تک جو ہمارے پاس سسٹم میں ڈیٹا فیڈ ہوا ہے ان کے ساتھ چیک ہو رہا ہے. تو آپ کی اپلیکیشن ونس جب کمپلیٹ ہو جائے گی تو اور آپ کی فی پے ہوگی تو آپ کا ایریا ایز اے ریزروڈ ایریا یہاں پہ شو ہوگا. کوئی بھی نیو بندہ جب اس کو اپلائی کرے گا تو اس کے بعد وہ وہاں پہ اس کا اور لیپ آپ کے ایریا کے ساتھ نظر آئے گا. وہ آپ کے ایریا کو نہیں کر سکے گا لیکن اس کے لیے آپ کو پہلے یہ اپلیکیشن سبمٹ کرا کے فیس اپلوڈ کرنا لازمی ہے. اب ہم نیکسٹ اسٹیپ پہ جاتے ہیں. سیو اینڈ نیکسٹ کرتے ہیں. آپ کے کوآرڈینیٹس سکسیزفلی سیو ہو جاتے ہیں اور سسٹم آپ کو نیکسٹ اسکرین پہ لے کے جاتا ہے. نیکسٹ اسکرین بیسکلی یہ ہے کہ آپ کا چالان جنریٹ ہو سکتا ہے. چالان جیسے ہی آپ جنریٹ کروائیں گے آپ کے پاس 7 دن کا ٹائم ہے. 7 دن کے اندر آپ نے چالان ڈاؤن لوڈ کر کے اس کو بینک میں جمع کرانا ہے اور اس کی ایک ڈیجیٹل کاپی آپ نے آن لائن اسی اپلیکیشن میں اپلوڈ کرنی ہے اور جو ہارڈ کاپی ہے وہ ڈپارٹمنٹ میں جمع کرانی ہے. یہ ساری جو ہے فرسٹ کم فرسٹ سرو پہ بیسس پہ ہیں. تو آپ نے اپنا جو ہے چالان جتنا جلد ممکن ہو سکے اپلوڈ کرنا. اب میں چالان جنریٹ کر لیتا ہوں. یہاں سے جنریٹ جیسے ہی ہم کرتے ہیں تو آپ کے پاس ایک فائل ڈاؤن لوڈ ہو جاتی ہے. ڈاؤن لوڈ اس کو آپ ڈبل کلک کر کے دیکھ سکتے ہیں. ایک چالان جنریٹ ہوا ہے. چالان میں بیسکلی آپ کی وہ تمام ڈیٹیلس آپ کی کمپنی کی ڈیٹیلس ہیں. آپ کی چالان کی فیس ہے, اکاؤنٹ نمبر نیشنل بینک کا دیا ہوا ہے جس میں آپ نے ڈپازٹ کرانا ہے اور آپ کے کوآرڈینیٹس بھی یہاں پہ لاک ہو چکے ہیں. اس کو ڈپازٹ کرا کے اس کی ایک کاپی ڈیجیٹل کاپی آپ نے امیج کی شکل میں اس پیج پہ اپلوڈ کرنی ہے. بیسکلی یہاں پہ جب آپ آئیں گے تو آپ نے بینک ریسیپٹ نمبر, یہ بیسکلی بینک کی طرف سے جو آپ نے جمع کرایا تھا تو آپ کو ایک ریسیپٹ نمبر آپ کو ملے گا. آپ کا جو سیریل نمبر ہوگا وہ آپ یہاں پہ انٹر کریں گے. کس ڈیٹ کو آپ نے جمع کرایا تھا وہ آپ نے مینشن کرنا اور اپنی چالان کی فائل آپ نے یہاں پہ اپلوڈ کر دیں. اس کے بعد آپ سیو اینڈ نیکسٹ کرتے ہیں تو آپ کا چالان اپلوڈنگ کا پروسیس کمپلیٹ ہو جاتا ہے. یہاں پہ آ کے آپ کی اپلیکیشن فلی کمپلیٹ ہو جاتی ہے اور آپ کو ایک سکسیس کا میسیج اسکرین میں نظر آ جاتا ہے. اسکرین میں ایک ڈاؤن لوڈ یور اپلیکیشن کا آپشن اس کی جگہ پہ آپ کو نظر آتا ہے. بیسکلی اس کے تھرو آپ نے جو آپ نے پورے اپلائی پروسیس میں اپنی انفارمیشن دی ہے وہ ایک پی ڈی ایف کی شکل میں یا ایک ڈاکومنٹ کی شکل میں آپ ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے پاس رکھ سکتے ہیں, جو کہ بعد میں آپ جب بھی فائل سبمٹ کرائیں گے اپنے اس وقت آپ نے اس کو بھی ساتھ میں سبمٹ کرانا. تو اس کو آپ ڈاؤن لوڈ کر کے اپنے پاس رکھیں. گو بیک ٹو جب پروفائل کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ کی جو اپلیکیشن ہے اس کا وہ آ رہا ہے کہ مائننگ لائسنس ایٹ اسٹور اور کس دن آپ نے اپلائی کیا ہے اس کا اسٹیٹس جو آ رہا ہوگا وہ سبمٹڈ آ رہا ہوگا. اور آپ یہاں پہ جو اس کی گائیڈ لائنس اس میں دیکھتے ہیں کہ یو ہیو کمپلیٹڈ اپلیکیشن اور اس کی ڈیٹیلس آپ یہاں پہ دیکھ سکتے ہیں. اسی طرح جو آپ کا کمپلیٹ اپلیکیشن فارم ہے وہ آپ یہاں سے دوبارہ ڈاؤن لوڈ بھی کر سکتے ہیں. ڈیش بورڈ میں آپ دیکھیں تو آپ کی کمپلیٹ اپلیکیشن کا کاؤنٹ 1 ہو گیا. بیسکلی اس آن لائن پورٹل کے تھرو آپ میکسیمم 4 سائٹس کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں. یہ لمیٹیشن بالکل فریش اپلیکیشنز کے لیے ہے اور جو پرانی کمپنیز آلریڈی جن کے 4 یا 4 سے کم ہیں جن کی 4 سے کم وہ اپلائی کر سکتے ہیں لیکن وہ اپنی لمٹ میں ہی
کے وہ ٹوٹل 4 کے لیے اپلائی کر پائیں گے. تو یہاں پہ ہمارا یہ والا سیشن ختم ہوتا ہے. یہاں پہ اپلیکیشن کمپلیٹ ہو گئی. ہوپ فلی جو ہے آپ لوگ اس کو انڈرسٹینڈ کر چکے ہوں گے.